प्यारे गुरुजी के प्यारे सत्संग चैनल पर आप सभी का स्वागत है। इस चैनल पर गुरुजी के सत्संग सुनवाए जाएंगे जो कि हमें उन्हीं की संगत द्वारा प्राप्त हुए हैं। सत्संग शुरू करने से पहले गुरुजी को कोटि कोटि प्रणाम और सारी संगत को जय गुरुजी। आज का ये सत्संग हमें गुरुजी की संगत द्वारा व्हाट्सएप पर ऑडियो फॉर्म में प्राप्त हुआ है। सत्संग शुरू करने से पहले मंत्र जाप करेंगे। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरुजी सदा सहाय। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुपा। धन धन गुरु जी। वाह वाह गुरु जी। बल्ले बल्ले गुरु जी। शाबाश शाबाश गुरु जी। जय गुरु जी। हैप्पी बर्थडे गुरुपा। एंड सभी संगत को गुरुपा की बर्थडे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। सारी संगत को ब्लेस करें गुरुपा। मैं अपना सत्संग शुरू करती हूँ। पहले मंत्र जाप कर लेते हैं। ओम नमः शिवाय। शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी। शुक्राना गुरुजी। अनंतम अनंतम शुक्राना। पहले मैं थोड़ा सा गुरुपा के लिए, आज गुरुपा का बर्थडे है तो मैं थोड़ा सा गाना गाऊंगी। बार बार दिन ये आए, बार बार दिल ये गाए, बार बार दिन ये आए, बार बार दिन ये गाए। तुम जियो हजारों साल ओ मेरे प्यारे गुरुजी। हैप्पी बर्थडे गुरुजी। हैप्पी बर्थडे गुरुजी। हैप्पी बर्थडे डियर गुरुजी। हैप्पी बर्थडे टू यू। बस ये छोटा सा ही गाना था। अब मैं अपना सत्संग शेयर करती हूँ। मैं क्या कहते हैं, मैं बड़े मंदिर का सत्संग शेयर कर रही हूँ। हम मतलब दिल्ली जाना चाहते थे। दिल्ली में हमारे भैया रहते हैं तो उनके पास से छतरपुर थोड़ा मतलब पास ही पड़ता है। तो हम मतलब वहाँ जाना चाहते थे। हम अलीगढ़ चले गए थे। फिर अलीगढ़ के बाद हम जाना चाहते थे, लेकिन फिर मम्मी का प्लान बन रहा था अकेले का। तो फिर मम्मी फिर सोचने लगी कि मम्मी, फिर हम लोग कहने लगे मम्मी हम भी चलते हैं। तो मम्मी कहने लगी कि नहीं, वो बुलाते तो हैं नहीं, मतलब ऐसे थोड़ा वो अभी बच्चे से ही हैं, मतलब उनकी एक बेटी है बस। तो मम्मी कही थी वो बुलाते तो हैं। मैंने कहा मम्मी कोई बात नहीं, लेकिन हमारा बहुत मन करता है क्योंकि वहाँ पे बच्ची है तो उससे बच्ची से मन लगा रहता है, वो बात बात भी करती है। तो इसलिए हम क्या कहते हैं जाने की सोच रहे थे, लेकिन मम्मी अपना ही अकेले का प्रोग्राम बनाए थे क्योंकि वहाँ पे थोड़ा पैसे ज़्यादा खर्च होते हैं। मेट्रो से जाते हैं हम, 2 मेट्रो पकड़ते हैं तो इसलिए तो फिर यहाँ से तो फिर हम मेट्रो फिर हमने क्या कहते हैं मेट्रो फिर हमें 2 मेट्रो पकड़नी पड़ती है, तो इसलिए सॉरी गुरुपा, मैं पता नहीं क्या कह रही हूँ। तो फिर अगले दिन हमारा नेट ख़त्म हो गया। तो मम्मी ने फिर मतलब मेरे भाई ने बोला कि क्या कहते हैं अगर नेट रिचार्ज हो जाएगा तो मम्मी आप चली जाना अकेले अगले दिन। तो उसी दिन नेट रिचार्ज हो गया हमारा, पता नहीं कैसे ही डैडी के पास पैसे आ गए थे तो डैडी ने रिचार्ज कर दिया। फिर रिचार्ज हो गया था तो फिर हमने मम्मी से बोला मम्मी अब आप जाओ। तो मम्मी का मन ही नहीं किया। फिर संडे को उनका खुद में फ़ोन आया कि क्या कहते हैं आप घूम जाओ बुआ जी और बच्चों को भी ले आओ। तो फिर हम लोग रेडी हुए। फिर हम लोग मतलब पहले तो मना कर रहे थे, फिर कहने लगे अरे कोई बात नहीं, बच्चों को भी ले आओ, बहुत दिन से आए नहीं हैं। तो फिर मैंने गुरुपा का शुक्राना किया मन मन में। गुरुपा बहुत बहुत शुक्राना, क्योंकि हम जब भी वहाँ जाते हैं ना, हमारा वहाँ पे क्या कहते हैं छतरपुर जाने का, बड़े मंदिर जाने का अपने आप प्रोग्राम बना लेते हैं गुरुपा, तो इसलिए। तो फिर हम वहाँ गए। फिर उसके बाद हम वहाँ पे क्या कहते हैं ऐसे 4 बजे करीब पहुँच गए थे वहाँ से। हम घर से लेट निकले थे, 2 बजे निकले थे, 1:30-2 बजे, हाँ ऐसे ही निकले थे। फिर उसके बाद तो हम लेट हो गए थे, तो लेट नहीं होते मतलब हम यहाँ से लेट निकले थे। फिर हमने डैडी को फ़ोन किया, लेकिन डैडी ने फ़ोन ही नहीं उठाया। फिर हम कान्हा जी को सुला के गए थे। फिर उसके बाद फिर हम गए। फिर हम वहाँ पे क्या कहते हैं हम द्वारिका में रहते हैं भैया, तो हम फिर द्वारिका कहते हैं
4 بجے ہاں ایسے پہنچ گئے تھے. پھر اس کے بعد انہوں نے پھر تھوڑا بات کی. پھر اس کے بعد تھوڑا ناشتہ پانی کیا. ناشتہ پانی کرنے کے بعد پھر ہم لوگ ایسے ہی گھومنے لگے, اپنا فون وون چلانے لگے. تو پھر اس کے بعد پھر رات کو پھر ہم نے کیا کہتے ہیں مووی وووی دیکھی. مووی دیکھنے کے بعد پھر میرا تھوڑے سر میں درد ہو رہا تھا, پتہ نہیں کیسے. تو میرے سر میں درد تو میں اندر لیٹ گئی تھی. تو اس کے بعد میں نے کھانا کھایا کیونکہ منڈے کو میرا ورت رہتا ہے, سوموار کا, تو اس لیے تو میں نے پھر رات کو ہی کھانا کھا لیا. پھر اس کے بعد صبح پھر ہم لوگ جلدی جلدی ریڈی ہوئے. پھر بھیا چلے گئے تھے. تو پھر بھیا چلے گئے تھے اس کے بعد پھر بھابھی ہمیں چھوڑنے آئیں. پھر وہ لڑکی رو رہی تھی بہت, اس کا نام انائرا ہے, تو وہ بہت رو رہی تھی. تو پھر کیا کہہ سکتے, لیکن پھر ہم لوگ آ گئے. پھر ہم یہاں پہ پھر ہم سوچ رہے تھے پہلے کہ کیا کہتے ہیں ہم پہلے گھر آئیں گے, پھر گھر سے تیار ہو کے پھر جب جائیں گے بڑے مندر. تو لیکن ہم پھر ایسے گئے نہیں. تو ممی نے کیا کیا کہ ممی نے بولا کہ ہم کیا کہتے ہیں کہ میں نے مطلب کہ ڈیڈی سے بولا, ڈیڈی گھر پہ ہی تھے, تو ڈیڈی سے بولا کہ کیا کہتے ہیں ہم لوگ کشمیری گیٹ آ رہے, تم کشمیری گیٹ آ جاؤ. پھر ڈیڈی کو بہت دیر ویٹ کیا, ڈیڈی بہت دیر بعد آئے تھے. پھر اس کے بعد ہم کشمیری گیٹ سے پھر سیدھے چھتر پور کے لیے گئے. پھر ہم سیدھے بڑے مندر گئے. پھر اس کے بعد پھر ہم بڑے مندر میں جا کے پھر بہت اچھا لگا. مطلب میں نے پنک کلر کی ڈریس پہن رکھی تھی, میں نے شرٹ پہن رکھی تھی, اور ممی نے بلو کلر کا سوٹ پہن رکھا تھا. باہر بلو کلر کی مطلب رنگ کی وہ چولے پہن رکھے تھے گروپا نے, اور اندر گروپا نے پنک کلر کا چولا پہنا تھا. تو میں نے کہا دیکھا امی, گروپا نے دونوں کے ہی سیم ڈریس پہنی. پھر وہاں جا کے پھر ہم نے کیا کہتے ہیں ہمیں چائے پرساد اور کڑا پرساد اور بریڈ پکوڑا پرساد ملا تھا. پھر وہ پرساد لے کے پھر ہم لوگ کیا کہتے ہیں جب پرساد لے کے پھر ہم لوگ گھر آ گئے. پھر گھر آنے کے بعد پھر ہم لوگ پھر نہائے دھوئے. پھر اس کے بعد گنیش جی کی پوجا کری. پھر ایسے اپنا فون چلا کے پھر کھانا وانا کھانے لگے. تو گروپا نے مطلب میرے کو لگ ہی رہا تھا کہ گروپ پر اگر وہاں بلا رہے ہیں نا, ہمیں وہاں لے کر آ رہے ہیں نا, تو ضرور ہمیں بڑے مندر میں بلائیں گے. پھر ہمیں بہت اچھا لگا. بس سنگت جی میرا یہی شکرانہ ستسنگ تھا کہ ہم بہت دنوں بعد گئے تھے. مطلب لاسٹ نہیں, مطلب ابھی ہم میرے برتھ ڈے پہ گئے تھے جنوری میں. 31 جنوری کو میرا برتھ ڈے آتا ہے, تو ہم جنوری میں گئے تھے. جنوری سے ہم اب گئے. کب گئے تھے ہم 29 تاریخ کو, 29 جون کو. اس دن منڈے تھا. تو ممی کا بھی درد تھا کیونکہ اس دن پورنیما تھی. تو ممی نے پھر گھر آ کے کھیر بنائی. تو پھر گھر آ کے بہت اچھا لگا. مطلب کہ گروپا نے اتنی خوشخبری دے دی. صبح ہی گروپا کا میسج آتا کہ تجھے آج 2 خوشخبری ضرور ملے گی. تو پہلا یہ تھا کہ ہمیں دوارکا کے گئے, پھر دوسرا یہ تھا کہ ہمیں بڑے مندر بلایا. اور بس یہی شکرانہ ستسنگ تھا. میں نیکسٹ ستسنگ کی تیاری کروں گی. اوم نمः شیوائے, شیو جی سدا صاحب نمः شیوائے, گرو جی سدا صاحب. اوم نمः شیوائے, شیو جی سدا صاحب نمः شیوائے, گرو جی سدا صاحب. جے گرو جی. شکرانہ گرو جی. اننتم شکرانہ گروپا. آج بہت بڑا دن ہے, آج گروپا کا برتھ ڈے ہے. بہت خوشی ہو رہی ہے, مطلب دل میں من میں اپنے آپ کی مطلب خوشی سی ہو رہی ہے. پھر ہم رات کو کیا کہتے ہیں ہم نے رات کو گروپا کا کیک بھی کاٹا. گروپا کو کیک کھلایا, پائن ایپل کا کیک. ہمیں پتہ نہیں تھا گروپا کو کون سا کیک پسند ہے, تو ہم نے سرچ کیا. پھر اس پہ آیا تھا پائن ایپل کا کیک. تو ہم پائن ایپل کی پیسٹری لے کر آئے تھے. پھر ہم نے گروپا کا بھوگ لگایا. پھر اس کے بعد کھایا. ممی کا بھی برتھ ڈے آج, تو اس لیے تو ممی کا برتھ ڈے کا کیک ہم نے پہلے ہی کاٹ دیا تھا, کیونکہ میں نے اس میں سے جھوٹا کر دیا تھا. تو اس بات پہ تو ہماری بہت چک بازی لڑائی ہو گئی تھی. تو اس وجہ سے پھر ہم گروپا کے لیے دوسرا لے کر آئے. پھر بس سنگت جی اور آپ سنگت جی کو بھی گروپا کے برتھ ڈے کی بہت بہت ڈھیروں شبھ کامنائیں. سب کے گھر گروپا سب کی جوڑی بنائے رکھے, سب کے جوڑی کو بلیس کرے, سب کے گھر
खुशहाली रखें और सब संगत जी को ब्लेस करें, उनको हेल्थ और वेल्थ ब्लेस करें, सर्बत्ता भला करें, मेरी कृपा सर्बत्ता भला करें। विश यू वेरी हैप्पी बर्थडे कृपा एंड अगर आप भी हमारे साथ अपना कोई सत्संग शेयर करना शुक्राना चाहते हैं तो कृपा। आप भी अपना जय सत्संग गुरु हमें जी। लिखकर या ऑडियो फॉर्म में रिकॉर्ड करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए व्हाट्सएप नंबर या ईमेल आईडी पर भेज सकते हैं। गुरुजी की आज्ञा से उसे शेयर कर दिया जाएगा और उन सभी संगत का शुक्राना जो हमारे साथ अपने सत्संग शेयर करते हैं। अगर आपको भी हमारे वीडियोज़ अच्छे लग रहे हैं और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे आपको हमारे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिल सके। जय गुरु जी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय।